लाहौर के कब्रिस्तानों की अगर हम बात करें तो वहाँ पर अब क्या हो रहा है कि एक पैटर्न ये देख रहे हैं हम कि मैयतें दफनाने के लिए जगह ख़त्म होती जा रही है। और वर्सा देखिए बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वर्सा आप कब्र की तलाश के लिए मुख्तलिफ कब्रिस्तानों के चक्कर लगाते लगाते थक जाते हैं। लेकिन ये कराची में इशू बहुत होता था, कराची मतलब बहुत बड़े शहरों में, हाँ, और मतलब डबलिंग भी होती है ना कि मतलब कबर के ऊपर कबर, उसके ऊपर कबर भी बन जाती है। और ये सालों साल से ये इशू है कि लोग जो हैं वो तलाश में होते हैं बहुत पहले से जी। अक्सर व बेशतर बताना पड़ता है, फिर अक्सर व बेशतर देखते हैं कि एक के ऊपर एक जी मैयत दफना दी जाती है। तो ये इशू कराची का नहीं, लाहौर में कैसे इशू बनना शुरू हो गया? जनाब देखिए, हम जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है, हर गुजरते दिन के साथ हमारे मुल्क की पॉपुलेशन बढ़ी है, ज़मीन कम हो रही है, लोग ज़्यादा हैं, और जितने लोग ज़्यादा हैं आप देखिए डेथ टोल भी उतना इंक्रीज़ हो रहा है। अब देखें कि जब कब्र ढूंढने के लिए, कब्र की जगह ढूंढने के लिए निकलते हैं लवाहिकीन, तो फिर क्या होता है कि वो मायूस ही लौटते क्योंकि जगह नहीं मिलती। तो उल्फत मुगल ने एक रिपोर्ट तैयार की है इस हवाले से, ज़रा आप भी देखिए, हम भी देखते हैं। ये लाहौर के गुंजान आबाद इलाके टाउनशिप का कब्रिस्तान है, जहां अब मैयत दफनाने की जगह मौजूद नहीं। गुरकन का कहना है कि जगह ना होने के बायस एक एक कब्र में कई कई मुर्दे दफन हैं। 20-25 साल हो गया, इधर बिल्कुल जगह ख़त्म है। यानी जो पुरानी कब्रें हैं जिनके आबाओ जदाद यहाँ दफन है, वो अपनी कब्र अगर खुलवा लें तो दफन होता है, वैसे इधर कोई जगह नहीं है। तकरीबन ये 3-4 मंजिला यानी अभी जा रहा है ऊपर, कब्र पे कब्र है। कब्रिस्तान में कब्रें पक्की करने वाले मिस्त्री का कहना है कि कई लोग कब्रें खुदवाने आते हैं, ताहम जगह ना होने की वजह से मायूस लौट जाते हैं। जगह देते है ही नहीं, बिल्कुल जगह नहीं है। अगर वो कह दे मैंने भैया साड़ी कब्र है खोद दो तो ठीक है, वरना फिर वापस जाना पैंदा उन्होंने। 2 वक्त की रोटी की फिक्र अपनी जगह, लेकिन अब तो लोगों को ये परेशानी खाई जा रही है कि मर गए तो तदफीन की जगह कहाँ मिलेगी, क्योंकि लाहौर के कब्रिस्तानों में कब्र की जगह नहीं बची। अपने प्यारों की कब्रों पर फातिहा खानी के लिए आने वालों का कहना है कि दुनियावी जरूरतों से ज्यादा परेशानी ये है कि मर गए तो दफनाया कहाँ जाएगा। हम अपने वालिदैन की, अपने बुजुर्गों की यहाँ पे तदफीन करके गए हैं अपने हाथों से। आज हम देखते हैं कि हमारे लिए यहाँ पे कोई जगह नहीं है। हमें परेशानी इस बात की है कि हम यहाँ पे मार के किधर जाएंगे, हमें कहाँ पे रखा जाएगा। यहाँ पे कब्रिस्तान तो पहले ही फुल हुए हैं। मियानी साहब, फिरदौसिया, मोमिनपुरा, ताजपुरा और मियां मीर समेत लाहौर के कब्रिस्तानों में तदफीन की जगह नहीं बची। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से मुतालबा किया है कि नए कब्रिस्तानों के लिए जगहें मुख्तस की जाएं। कैमरामैन अहमद भट्ट के साथ उल्फत मुगल, एयरवे न्यूज़, लाहौर। चले जी, तो ये क्यों है? क्योंकि अक्सर व बेशतर हमने देखते हैं जी, एक तो बहुत ज़्यादा दाम भी वसूल किए जाते हैं, प्री बुकिंग भी हो जाती है। मामला क्या है लाहौर में इस वक्त, सिचुएशन क्या है, बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर बल्दियात पंजाब ज़ीशान रफ़ीक साहब। ज़ीशान साहब, थैंक यू सो मच, आपने ज्वाइन किया। थोड़ा सा हमें बताइएगा कि तदफीन के लिए कब्रिस्तानों में जगह अब दस्तयाब नहीं है, तो ये ऐसा क्यों हो रहा है, इसकी बुनियादी वजह क्या बताएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका जी। देखें, ये बात आपकी जो मैंने अभी आपकी रिपोर्ट भी देखी है, जो इस वक्त आपने लाइव चलाई है, मैं थोड़ा सा इससे इख्तलाफ करूँगा। लाहौर के अंदर आज भी हमारे पास 5 शहर हमोशा के जो मॉडल कब्रिस्तान हैं उनकी जगह मौजूद है, जिसमें इज्तिमाई तौर पे तकरीबन कोई 700 कनाल का रकबा जो है ना, वो इन 5 का अगर इज्तिमाई रकबा देखा जाए तो तकरीबन इतना बनता है, जिसकी कैपेसिटी हमारे पास इस वक्त मौजूद है। तकरीबन कोई 80,000 के करीब की जो कब्रें, कोई कैपेसिटी जो है इसमें मौजूद है। तो ये सूरत हाल इस वक्त हमारे पास अवेलेबिलिटी लाहौर के अंदर है। हाँ, ये जो सूरत हाल ये होती है कि जो इलाकों के अंदर पुराने कब्रिस्तान हैं उसमें मज़ीद ऑब्वियसली एक्सपेंशन की गुंजाइश नहीं मौजूद, क्योंकि वहाँ पे आबादियाँ जो है ना वो डेवलप हो चुकी हैं, वहाँ पे स्पेस मौजूद नहीं है। मोस्टली लोगों की कोशिश होती है, उनकी ख्वाहिश होती है कि जहाँ पे वो रहाइश पजीर है वहीं पे कब्रिस्तान की जगह होनी चाहिए। तो ये शहर के अंदरून के अंदर ये मसाइल मौजूद हैं, लेकिन इसकी अल्टरनेट जगह जो है ना वो हमने अपने मॉडल कब्रिस्तानों के अंदर जो है ना वो अवेलेबल रखी हुई है। और हमारी जो मॉडल कब्रिस्तान है उसमें हमने बाकायदा जो 1122 की जो सर्विस है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना लोगों को दी जाती है। वहाँ पे
بڑے اچھے انتظامات جو ہے نا وہ وہاں پہ موجود ہیں. تو یہ ساری صورتحال ہمارے پاس لاہور میں اس وقت الحمدللہ یہ صورتحال ہے. اور یہ بھی پروجیکٹ ہماری حکومت کا ہی تھا. جب شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کو، اس وقت انہوں نے شروع کیا تھا. اور آج ہم نے کچھ اس میں ایڈیشن کی ہے سی ایم پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے اس کے اندر، تاکہ مزید آنے والے وقتوں کے لیے لوگوں کے لیے یہ سہولت جو ہے نا وہ ہونی چاہیے. تو یہ ہمارے پاس اس وقت، جیسے میں نے عرض کی ہے کہ میں آپ کو تفصیل بھی بتا سکتا ہوں اس میں. جیسے رائے بند کے اندر ہمارے پاس ایک قبرستان موجود ہے جس میں تقریباً 128 کنال کے قریب جو ہے نا رقبے کے اوپر یہ قبرستان ہے. کانا کاچھا کے اوپر تقریباً 90 کنال کے اوپر ایک قبرستان جو ہے نا وہ موجود ہے ہمارے پاس. یہ ماڈل قبرستانوں کی بات کر رہا ہوں. اسی طرح سے بیدیا روڈ کے اوپر تقریباً 276 کنال تقریباً جو ہے نا وہ اس کا رقبہ بنتا ہے. اسی طرح سے کانا نما کے اوپر ہمارے پاس 2 قبرستان ہیں 2 ڈفرنٹ لوکیشنز کے اوپر، جس میں تقریباً ایک کی 98 کنال ہے، ایک کی 97 کنال جگہ ہے. تو یہ سارے کے سارے لاہور کے سراؤنڈنگز میں موجود ہیں. اور جیسے میں نے کہا کہ ایک فون کال کے اوپر اگر کوئی کہیں پہ کوئی میت ہوتی ہے یا کوئی گھر میں کسی کو ضرورت ہوتی ہے تو وہ فون کال کے اوپر 1122 والوں کو بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور وہ گھر سے میت کو بھی اٹھائیں گے اور وہ قبرستان میں اس کو ذیشان صاحب، آپ نے ماڈل قبرستانوں کا بتایا. جب کسی کے گھر میں فوتگی ہوتی ہے لوگ یہی پریفر کرتے ہیں، فیملی لواحقین یہی پریفر کرتے ہیں کہ قریبی قبرستان میں دفنایا جائے، جو گھر کے قریب، جو رہائش کے قریب قبرستان ہے. تو فار انسٹنس اگر جوہر ٹاؤن، ماڈل ٹاؤن میں کوئی فوتگی ہوتی ہے تو جنازہ میت لے کے کانا کاچھا، کانا نو یا پھر آپ رائیون روڈ ماڈل قبرستان میں تو نہیں جائیں گے نا؟ دیکھیں، یہ بات میں نے شروع میں عرض کی ہے کہ بالکل آپ کی یہ بات ٹھیک ہے کہ لوگ کوشش کرتے ہیں جہاں پہ ان کی رہائش ہے اس کے قریب قبرستانوں میں جگہ ملے. لیکن اب یہ بدقسمتی ہے کہ پاسٹ ایئرس کے اوپر شاید وہ جو جہاں پہ قبرستان کے ایریاز تھے وہ سارے فل ہو چکے ہیں اور وہاں پہ مزید آگے ایکسپینشن کی گنجائش نہیں ہے. تو اگر ایکسپینشن کی گنجائش نہیں ہے تو اس کا آلٹرنیٹ سولوشن جو ہے نا وہ یقینی طور پر لوگوں کو دیا جا رہا ہے. لیکن جہاں پہ اس وقت میں کچھ آبادیوں کے اندر اگر کوئی ایسی جگہ ملتی ہیں تو گورنمنٹ فوری طور کو اس کے اوپر قبرستان کے حوالے سے اقدامات کرتی ہے. لیکن اس وقت ہمیں بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ مزید ایکسپینشن کی گنجائش نہیں ہے. جہاں تھوڑی اسپیس رہ گئی ہے وہ بالکل وہ لوگوں کو میسر ہوتی ہے جو وہاں کے قریب ترین رہائشی ہوتے ہیں. لیکن اس کا آلٹرنیٹ میں نے آپ کو جیسے عرض کی ہے یہی ہے. اور ایکچولی دیکھیں، اب آنے والے وقتوں میں سولوشن بھی یہی ہے. اب ہم نے باقاعدہ جب ہم نے شہروں کی کو پراپر پلانڈ سٹیز کے طور پہ آگے لے کے جانا ہے تو قبرستانوں کے لیے جگہ مختص ہونی چاہیے، جو بڑی جگہ ہوں جہاں پہ تمام سہولتیں جو ہے نا لوگوں کو میسر ہوں. تو اسی سلسلے کو سامنے رکھتے ہوئے لاہور کے اندر اس وقت الحمدللہ یہ گنجائش ہے کہ لاہور کے حوالے سے، لاہور سٹی، لاہور ڈسٹرکٹ کے حوالے سے ہمارے پاس گنجائش اس وقت ہے. لیکن ہاں، جو آپ نے بات کی ہے وہ اب ممکن نہیں ہو سکتا کیونکہ آبادیوں کے اندر جگہ اویلیبل ہی نہیں ہے. جب اویلیبل نہیں ہے تو یہ چیز نہیں ممکن ہو سکے گی. اس لیے اس کا آلٹرنیٹ سولوشن جو ہے دیا جا رہا ہے اور اسی کو ہم ایکسپینڈ کر رہے ہیں کہ فردر باقی شہروں کے اندر بھی ہم ماڈل قبرستان بنائیں، اس میں وہ تمام سہولتیں دیں. اس میں اوبویسلی اگر کسی کی میت ہوتی ہے تو ان کے لیے یہ ایشو آتا ہے کہ اگر تھوڑا دور جانا پڑتا ہے تو وہ کس طرح ٹرانسپورٹیشن کا کریں گے. تو اس کی بھی ہم نے فری آف کاسٹ جو ہے نا یہ سہولت لوگوں کو اویلیبل کی ہوئی ہے. اور بلکہ ہم نے تو اس کو بہت ایکسپینڈ کر رہے ہیں. سی ایم پنجاب نے اس کو ایون دیہی علاقوں میں بھی جو ہماری قبرستان ہیں موجود ان کو بھی ہم اس کی چار دیواری سے لے کے اس کی صفائیوں کے انتظامات بھی جو ہے وہ بھی کر رہے ہیں ایک پروگرام کے تحت. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس کی جو بیسٹ پاسبل پلاننگ ہو سکتی ہے، اویلیبل پلاننگ ہو سکتی ہے، وہ گورنمنٹ کر رہی ہے اور وہ اویلیبل بھی ہے. چلیں، تھینک یو سو مچ ذیشان صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ساری صورتحال پر حکومتی موقف کیا ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے